12 बोर बंदूक उसके हाथों से निकलकर चारपाई की तरफ लुढ़क गई। दाएं जानब खड़े 2 अफराद लाठियां सूंघ कर मेरी तरफ आए, लेकिन इससे बेशतर कि उनकी उठी हुई लाठियां मेरे जिस्म को छूती, मैंने भागकर एक तसल्ली बख्श टक्कर एक लाठी बरदार के सीने पर मारी। इस असना में दूसरे के पेट में लात पड़ी और वो कैचवे की तरह दोरा होकर फर्श पर गिर गया। तीसरा राइफल बरदार फटी फटी आंखों से ये मंजर देख रहा था। राइफल उसके हाथ में थी, लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था कि गोली चलाए या तमाशा देखता रहे। फिर गालबन उसने गोली चलाने के लिए ही राइफल सीधी की थी कि यकायक कोई शय उसके हाथों से टकराई और वो तकलीफ से दोरा हो गया। मैंने देखा कि सफदर के हाथ में शहामत की एक बेसाखी थी। उसने जमीन पर पड़े पड़े उसी बेसाखी से राइफल बरदार को शदीद सरब लगाई थी। दर हकीकत ये लम्हा इस लड़ाई में फैसला कुन हैसियत रखता था। मैं राइफल बरदार से कोई 4 गज के फासले पर था। अगर वो गोली चलाने में कामयाब हो जाता तो मेरा जख्मी या मरहूम हो जाना यकीनी था, लेकिन अब मुझे इतनी मोहलत मिल गई थी कि मैं राइफल बरदार के दोबारा संभलने से पहले पहले इस पर जा पड़ूं, और मैंने ऐसा ही किया। मैंने एक तवील जस्त भरी। इस जस्त का इख्तिताम एक जोरदार टक्कर पर हुआ। यह टक्कर राइफल बरदार की ऐन पेशानी पर पड़ी थी, और फिर वही आवाज आई जो नारियल के पक्के फर्श पर गिरने से आती है। राइफल बरदार उलट कर दूर जा गिरा। मेरी निगाह उस्ताद पर पड़ी। वो अपनी राइफल उठाने के लिए झुका हुआ था। मैंने कदम बढ़ाकर राइफल को ठोकर मारी। वो चारपाई के नीचे घुस गई। इसके साथ ही मेरा बायां बाजू सांप की तरह उस्ताद की गर्दन से लिपट गया और रिवाल्वर की सर्द नाल उसकी कनपटी से लग गई। खबरदार, मैंने गुर्रा कर कहा, गोली मार दूंगा। अपना लहजा सुनकर मुझे यकगोना तसल्ली हुई। इस लहजे में वही वहशत से मटाई थी जो मेरे मद्दे मुकाबिल को मशहूर करके उसे हौसला हारने पर मजबूर कर देती थी। ये लहजा मसनूई नहीं था, क्या स्टेज के अदाकार की तरह मैं जब चाहे अपना लेता। ये तो एक कुदरती अमल था जिस पर मेरा इख्तियार न होने के बराबर था। इस लहजे का ताल्लुक मेरे गैज़ व गज़ब से था। जब यह गज़ब एक खास नुक्ते पर पहुंचता था तो यह लहजा आपो आप मेरे लफ्जों में उतर आता था। इस सफाक लहजे ने लहीम शहीम उस्ताद को जैसे बिजली का झटका दिया। उसने घूमकर मेरी तरफ देखा और कसमसा कर रह गया। खबरदार, मैं फिर चिल्लाया, कोई अपनी जगह से हरकत न करे वरना गोली मार दूंगा उसे। खुदा गवाह है, इस घड़ी मुझे वो तनोमंद अफराद चींटियों की मानिद नजर आ रहे थे। लगता था जब चाहे इन्हें मसल कर रख दूं। बाबे ने अपने आहिनी चिमटे को नेजे की तरह संभाल रखा था और पूरी ताकत से सफदर पर हमला आवर होने को था, मगर मेरी आवाज ने उसे ठिठका दिया। पीछे हट जा कुत्ते, पीछे हट, दीवार के साथ खड़ा हो जा। मैंने खूनखार लहजे में हुक्म दिया। बाबा उल्टे कदमों चलता पीछे हट गया। अब कमरे में मौजूद 5 हमलावर दम बखुद खड़े थे। गालिबन इन्हें तवक्का नहीं थी कि बाजी इतनी तेजी से और इस अंदाज में पलट जाएगी। तुम राइफल फेंक दो। मैंने उस्ताद की गर्दन को झटका देते हुए राइफल बरदार को हुक्म दिया। वो जैसे पहले से मेरे हुक्म का मुंतजिर था। उसने राइफल यूं फर्श पर फेंकी जैसे इसमें करंट तोड़ गया हो। मेरे इशारे पर जख्मी सफदर लंगड़ाता हुआ उठा और राइफल तक पहुंच गया। राइफल हाथ में आते ही उसने दीवार का सहारा लिया और अपने करीब खड़े दोनों अफराद को निशाने पर रख लिया। ऐसे मामलों में वो खासा होशियार दिखाई देता था। सख्त जान भी था, वरना जैसी मार उसे पड़ी थी वो हफ्तों पांव पर खड़ा नहीं हो सकता था। उसका राइफल पकड़ने का अंदाज देखकर मैं समझ गया था कि वो असलिया आशना शख्स है। घुटी घुटी चीखें एक बार फिर मेरे कानों से टकराई। मैंने देखा कि शाहमद की बहन और माँ कमरे के एक तारीख गोशे में सिमटी बैठी थी। लड़की ने अपना मुंह दोनों हाथों से दबा रखा था, लेकिन चीखें फिर भी उसके होंठों से निकलती जा रही थी। शुक्र का मकाम था कि उस लड़ाई के दौरान माँ बेटी कमरे से निकल नहीं सकी थी। अगर वो बाहर निकल जाती तो इस वक्त पूरा महल्ला सहन में जमा हो चुका होता। मैंने शाहमद से कहा कि वो उठे और साथ वाले कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर ले। उसने मामूल की तरह मेरे हुक्म पर अमल किया। अपनी फटी हुई कमीज से खून आलूद होंठ पूंछे और बैसाखियां संभाल कर दरवाजे की तरफ बढ़ा। उस रास्ता देने के लिए मैंने लहीम शहीम उस्ताद को घसीट कर एक कोने में कर लिया था। उस्ताद की गर्दन पर बेपनाह दबाव था और उसकी आंखें हल्कों से बाहर उबली पड़ रही थी। अगर वो मुजाहमत नहीं कर रहा था तो उसकी एक ही वजह थी। मेरा लहजा उसे बावर करवा चुका था कि अगर वो मुजाहम हुआ तो मैं उसे इन्ना लिल्लाह करने में जरा सी भी ताखीर नहीं करूंगा। रही सही कसर मेरी गिरफ्त ने पूरी कर दी थी। ये गिरफ्त इस बात का सबूत थी कि ऊंट पहाड़ के नीचे आ गया है। जोरावर होने के बावजूद उस्ताद गर्दन को मामूली सी हरकत भी नहीं दे सका था, और अगर देता था
تو ہونٹوں سے کراہٹ نکل جاتی تھی۔ دروازہ اندر سے بند ہو گیا تھا تو میں نے شاہ احمد سے کہا کہ وہ چارپائی کے نیچے سے دوسری بندوق بھی نکال لے اور اسے ان لوڈ کر کے گولیاں مجھے دے دے۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد شاہ احمد نے گولیاں نکال کر میری طرف بڑھا دیں۔ اب میں بالکل بے فکر تھا۔ میں نے باوے کو حکم دیا کہ وہ پگڑیوں سے اپنے تینوں ساتھیوں کے ہاتھ پشت پر باندھ دے۔ باوے نے خشک لبوں پر زبان پھیر کر استاد کا تاریک چہرہ دیکھا اور پھر فوراً میری ہدایت پر عمل کرنے کے لیے حرکت میں آ گیا۔ اس نے یکے بعد دیگرے تینوں افراد کے ہاتھ باندھ دیے۔ صفدر نے اپنی نگرانی میں مضبوط گرہیں لگوائیں۔ بعد ازاں باوے کے ہاتھ صفدر نے باندھے۔ اس عرصے میں استاد بدستور گھٹی گھٹی آوازیں نکالتا رہا۔ معلوم نہیں وہ کیا کہہ رہا تھا۔ میں نے اس کی گردن پر بہت نپا تلا دباؤ ڈال رکھا تھا۔ وہ بول تو سکتا تھا مگر اس کی بکواس میری سماع خراشی نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے معلوم تھا وہ کوئی کام کی بات نہیں کر رہا، صرف پھس پھسی دھمکیاں دے رہا ہے یا مساحلت کی پیشکش کر رہا ہے۔ مجھے ان دونوں معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ چاروں افراد کے ہاتھ بن گئے تو میں نے استاد کی گنجی کن پٹی سے پستول ہٹا کر گردن چھوڑ دی۔ وہ شہرک کو مسلتا ہوا غرایا، دیکھو تمہیں پچھتانا پڑے گا، تمہیں معلوم نہیں میں کون ہوں۔ اوے کنجر ہے تو، مجھے پتا ہے، میں نے غرا کر کہا۔ میرا غصہ عروج پر تھا۔ شاہ احمد نے عاجزی سے میری طرف دیکھا اور بولا، آپ اس معاملے کو اوپر نہ بڑھائیں، میرا مطلب ان سے کوئی جھگڑا نہیں، آپ ان کو جانے دیں تاکہ یہ کل پھر تمہاری بہن کو نچانے آ جائیں۔ میں نے ظاہر خند لہجے میں کہا۔ شاہ احمد منمنایا، یہ زور والے لوگ ہیں، میرا ان کا مقابلہ نہیں، آپ تو چلے جائیں گے لیکن یہ ہمیں زندہ درگور کر دیں گے۔ میں نے کہا، گھبراؤ مت پیارے، اگر اس بات سے ڈر رہے ہو تو یہ بات کبھی نہیں ہوگی، میں ان کو اس قابل ہی نہیں چھوڑوں گا۔ پختہ قبروں سے کبھی مردے نکلتے دیکھے ہیں تم نے؟ نہیں دیکھے نا۔ شاہ احمد نے گھگھیا کر کہا، 2 منٹ کے لیے ایک طرف آ کر میری بات سن لیں۔ میں نے گہری نظروں سے شاہ احمد کو دیکھا۔ شاہ احمد کے عقب میں اس کی ماں اور ہمشیرہ نظر آ رہی تھیں، دونوں کمرے کی اسی تاریک گوشے میں سمٹی بیٹھی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں بھی فریاد تھی، جیسے بازوبان خاموشی درخواست گزار ہوں کہ میں شاہ احمد کی بات سن لوں۔ میں نے صفدر سے کہا کہ وہ استاد کو نشانے پر رکھے اور ذرا سے بھی شبے پر اس کی مصیبت آسان کر دے۔ صفدر نے اقرار میں سر ہلا دیا۔ وہ سخت زخمی تھا لیکن میرے اعتماد نے اسے چاقو چبند کر دیا تھا۔ میں شاہ احمد کو لے کر ساتھ والے کمرے میں آ گیا۔ شاہ احمد نے روتے ہوئے ہاتھ چھوڑ دیے۔ بھائی صاحب، ہم پر رحم کیجئے، یہ بہت برے لوگ ہیں، ان کو چھوڑ دیجئے۔ میں نے کہا، الٹی بات کر رہے ہو بھائی، برے کو چھڑواتے ہیں کہ پکڑواتے ہیں؟ ویسے استاد ہے کون؟ شاہ احمد نے کہا، اس کا نام کاربین ہے، بڑا خطرناک گنڈا ہے، میں نے سنا تھا کہ باوے سے اس کی جان پہچان ہے، آج آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، یہ بڑا ظالم ہے جی، قبر تک بندے کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ اور بولتے بولتے شاہ احمد چپ ہو گیا، سہم کر اپنے خول میں سمٹ گیا۔ رک کیوں گئے؟ بولتے کیوں نہیں؟ میں نے اسے گھورا۔ وہ خون آلود ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گیا۔ خوف سے اس کی گھگی بن گئی تھی اور کوشش کے باوجود وہ کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ میں نے مناسب الفاظ میں شاہ احمد کی ڈھارس بندھائی، پھر اسے کہا کہ وہ ماں اور بہن کو لے کر اسی کمرے میں چلا جائے جہاں وہ سو رہا تھا۔ اس کمرے کے معاملات ہم جانے اور ہمارے حریف۔ کچھ پسو پیش کے بعد شاہ احمد نے میری بات مان لی اور دونوں عورتوں کو لے کر صحن کی دوسری طرف والے کمرے میں چلا گیا۔ حالانکہ میں نے شاہ احمد کو کافی حد تک مطمئن کر دیا تھا، پھر بھی اس کی طرف سے خطرہ موجود تھا۔ این ممکن تھا کہ جب ہم استاد کاربین اینڈ کمپنی سے نمٹنے میں مصروف ہوں، وہ خوفزدہ ہو کر ماں بہن کے امراء گھر سے نکل نہ جائے۔ ایسی صورت میں سارا کھیل چوپٹ ہو سکتا تھا۔ یہی سوچتے ہوئے میں شاہ احمد اور دونوں عورتوں کو خود دوسرے کمرے میں چھوڑنے گیا تاکہ باہر سے کنڈی لگا سکوں۔ یہیں پر میری نگاہ ایک طرف بڑے کیمرے پر پڑی۔ یہ کیمرہ فلیش گن سمیت ایک جستی صندوق پر رکھا ہوا تھا۔ میں نے شاہ احمد سے کہہ کر یہ کیمرہ حاصل کر لیا اور استبل نما طویل کمرے میں واپس پہنچ گیا۔ یہاں صورتحال جوں کی توں تھی۔ بابا سمیت چاروں افراد مسافر کی مرغیوں کی طرح دیوار کے ساتھ بندھے پڑے تھے اور استاد کاربین کو صفدر نے بندوق کی عزت میں لے رکھا تھا۔ صفدر کی انگلی لبلبی پر تھی اور آنکھوں میں وہی دلیری تھی جو اپنی دھمکی کو عملی جامہ پہنا دینے والے شخص کی آنکھوں میں نظر آیا کرتی ہے۔ صفدر نے اب تک خود کو ایک جیدار ساتھی ثابت کیا تھا، پھر بھی مجھے احساس ہوا کہ مجھے یوں اسے استاد کاربین کے پاس تنہا چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ وہ چھٹا ہوا بدماش کسی درندے کی طرح زور آور اور خطرناک تھا۔ اگر وہ زخمی صفدر سے بھڑ جاتا تو لمحوں میں اس پر غالب آ جاتا۔ میں نے کاربین کے سامنے پہنچتے ہوئے کہا، ہاں استاد جی، فرماؤ اب آپ کی کیا ٹہل سیوا کی جائے؟ وہ اپنی بیٹھی ہوئی آواز میں بولا، دیکھو کاکا،
इस बात को जितना बढ़ाओगे ना बढ़ती चली जाएगी। तुम मुझको दलेर लगते हो, इसलिए मेरे हाथों मरोगे तो मुझे अफसोस होगा। तो फिर क्या किया जाए? मैंने चारपाई पर बैठकर सिगरेट सुलगाते हुए पूछा। हमारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, खुद भी अच्छे रहोगे और जिनकी हमायत कर रहे हो ना वो भी फायदे में रहेंगे। मैंने चेहरे पर सोच के असरात पैदा किए। अगर मैं तुम्हारी बात मान लूं तो शहामत का पीछा छोड़ दोगे? उस्ताद की बारीक आंखों में चमक नमूदार हुई। उसे अंदाजा हो रहा था कि शहामत ने मुझे दूसरे कमरे में ले जाकर इसका ठीक ठाक तारुफ करवा दिया है और अब मैं इस मामले को रफा दफा करना चाहता हूं। उसकी ढलकी हुई गर्दन थोड़ी सी तन गई थी। कच्चे फर्श पर खून थूक कर बोला, हम शरीफों के साथ शरीफों जैसा और बदमाशों के साथ बदमाशों जैसा सलूक करते हैं। चार चौफेरे किसी से पूछ ले, जिसने कारबीन के साथ मत्था लगाया ना अपनी किस्मत को रोया है। फिर उसने सफदर को खूनी नजरों से देखा और बात जारी रखते हुए बोला, तुम्हारे इस बंदे ने बावे को मारा है और बाबा अपना जिगर है। खुदा की कसम इस वक्त गवर्नर भी आ जाता ना तो इसकी और शहामत की जान न छुड़ा सकता, पर तुम्हारे खातिर मैं इन दोनों को माफ कर सकता हूं। कारबीन जैसे बड़े बड़े बदखसलत मैंने देखे थे। ऐसे लोगों की लानती जुबान पर आकर तो माँ और बहन जैसे अल्फाज अपनी अहमियत खो देते हैं। वादों और समझौतों की तो कोई वक़्त ही नहीं होती। अपने तजर्बे की बिना पर मुझे 101% यकीन था कि अगर खुदा न ख्वास्ता मेरी अकल पर पत्थर पड़ जाए और मैं कारबीन की बातों में आकर इसके गुमाश्तों को खोल दूं और असलहा इन्हें लौटा दूं तो इस सुनहरे मौका से फायदा उठाने में एक लम्हे की ताखीर नहीं करेंगे। ऐन मुमकिन था कि सुबह इस मकान में हम सब की लाशें पड़ी हों और शहामत की बहन किसी वीरान डेरे में शराबी मर्दों तले रोंदी जा रही हो। मेरे होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट खिल गई। मैंने उस्ताद कारबीन से मुखातिब होकर कहा, इसका मतलब है तुम शहामत और सफ्तर को मुआफी देने पर तैयार हो? वो इस बात पर अजीब सा मुंह बना कर रह गया। मैंने अपना सवाल मुकम्मल करते हुए कहा, लेकिन अगर इन्होंने मुआफी न लेनी हो तो क्या मतलब है तेरा? उस्ताद ने खुश्क लहजे में कहा, मतलब ये कि अगर इन्होंने मुआफी लेने के बजाय तुम्हारी दुम में नमता फिट करने का फैसला कर रखा हो तो? कारबीन का चेहरा एक लम्हे में कई रंग बदल गया। मेरे लहजे ने उसे समझा दिया था कि उसकी बदबख्ती का खात्मा अभी नहीं हुआ। वो कराह कर बोला, लगता है तुम अपनी माँ को बैन करा कर रहोगे। यह फिक्रा कहते उसने एक पांव का वजन बेकरारी से दूसरे पांव पर डाला था। मैं उसके बाएं पांव की लर्जी साफ महसूस कर रहा था। मेरे लिए इस नतीजे पर पहुंचना कतई मुश्किल नहीं था कि कारबीन का बायां टखना शदीद जख्मी है या टूट चुका है, और गालिबन यही वजह थी कि मेरे जाने के बाद उसने सफ्तर पर झपटने या उससे राइफल छीनने की कोशिश नहीं की थी। मैंने सफ्तर से कहा, यार सफ्तर, लगता है उस्ताद कारबीन का एक टायर पंक्चर हो चुका है, जरा देख तो सही। उस्ताद के चेहरे पर कर्ब के आसार नमूदार हुए। वो बार बार खुश्क होंठों पर जुबान फेर रहा था। मेरी हदायत पर सफ्तर ने आगे बढ़कर राइफल की नाल कारबीन के टखने पर मारी। वो दर्द से तड़प गया। चेहरा लाल भभूका करके उसने सफ्तर को एक क्लासिकल गाली दी और खौफनाक नताज की धमकियां देने लगा। मैंने सफ्तर से कहा, यार मेरा तो इरादा था कि इस बहन के छनकड़े को मुकाबले की दावत दूं, लेकिन ये तो निरा हिजड़ा निकला। एक ही झटके में हड्डी तुड़वा बैठा। यार देख, कहीं ये वाकई हिजड़ा तो नहीं? इतनी नरम नाजुक हड्डियां एक मर्द की कैसे हो सकती हैं? हाँ, यकीन तो मुझे भी नहीं आ रहा, सफ्तर ने कहा और पुरतजस्सुस अंदाज में कारबीन की तरफ बढ़ा। ये बेइज्जती कारबीन के लिए नाकाबिल बर्दाश्त थी। उसके मुंह से गालियों का गलीज फवारा फूट पड़ा। इसके साथ साथ वो सफ्तर से बचने के लिए पीछे हट रहा था। जो ही वो मेरे करीब पहुंचा, मैंने पूरी नफरत से एक टांग उसकी पीठ पर जमाई और वो चीखता हुआ बावे पर जा ठेर हुआ। इससे पहले कि वो उठता, मैं इसके सर पर पहुंच गया था। मेरे दिमाग में चिंगारियां से भर गई थीं। आंखों में थोड़ी देर पहले का वो मंजर घूम रहा था जब ये खबीस इंसान एक बेगुनाह लड़की की गर्दन में बंदूक धंसा कर इसे नाच दिखाने पर मजबूर कर रहा था। दो टूटी चाकू की तरह उठे हुए हाथ और एक फरियादी निगाह मेरे तसव्वुर में चमक गई। मैंने फर्श पर पड़े उस्ताद की एक टांग पर पांव रखकर दूसरी टांग अपने हाथ में ले ली थी। इसका जख्मी टखना मेरे हाथों में आया तो वह ज़बा होते बकरे की तरह चीखा। अगर उसका लाउड स्पीकर खराब न होता तो यह आवाज गली के आखिरी सिरे तक पहुंच जाती, मगर अब यह आवाज कमरे के अंदर ही गूंज कर रह गई थी। मैंने टखने को 2-3 झटके दिए तो उस्ताद सर जमीन पर पटकने लगा। कितना कम हिम्मता है इंसान, फिर भी मनमानियां करता है। जुल्म करते हुए यह नहीं सोचता कि जुल्म सह भी सकता है या नहीं। यही एहसास मैं उस्ताद को दिलाना चाहता था।
اس کا تخنا ٹوٹ چکا تھا اور چوٹ ٹھنڈی ہو کر ناقابل برداشت ہو گئی تھی۔ ایسے میں معمولی سی جنبش بھی برداشت نہیں ہوتی۔ کہاں میں اس کا پاؤں ربڑ کی طرح مروڑ رہا تھا۔ تکلیف کی شدت سے استاد کاربین جیسے پاگل ہو گیا۔ پہلے اس نے مجھے خوفناک گالیاں دیں، پھر منتیں سماجتیں کرنے لگا۔ منتیں سماجتیں ناکام ہوئیں تو مجھ پر چپٹنے کی کوشش کی۔ نتیجے میں اوندے منہ زمین پر گرا اور ایک بار پھر گالیوں پر اتر آیا۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ اس کے اندر گالیوں کی جتنی ورائٹیز موجود ہیں آج خرچ ہو جائیں۔ اب اس کے منہ سے رال ٹپک رہی تھی اور رنگ لیموں کی طرح زرد پڑ چکا تھا۔ سر توڑ کوشش کے باوجود وہ اپنی ٹانگیں میرے پہلوانی داؤ سے آزاد نہیں کرا سکا تھا، اور یہی بات اس کے ساتھیوں کے لیے زیادہ دہشت ناک تھی۔ وہ دم بخود بیٹھے تھے۔ کاربین نیم جان ہو گیا تو میں نے گریبان سے پکڑ کر جھٹکا دیا اور اسے سیدھا کھڑا کر دیا۔ وہ دیو کا دیو تھر تھر کانپ رہا تھا اور ہائے ہائے کر رہا تھا۔ میں نے صفدر سے کہا، تجھے چمٹا بجانا آتا ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میرے تاثرات دیکھ کر صفدر بھی دم بخود سا نظر آ رہا تھا۔ میں نے زمین پر پڑا چمٹا اٹھا لیا اور استاد کاربین کو حکم دیا کہ وہ ڈانس کرے۔ ہائے میرا گھٹنا، ہائے ہوئے میں مر گیا۔ استاد بچوں کی طرح رو رو کر بہانے بازی کرنے لگا۔ ایسے لہیم شہیم آدمی کا بچوں کی طرح گڑ گڑانا اور بہانے بازی کرنا ذرا مشکل سے تصور میں آتا ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے۔ میں نے بارہا ایسا دیکھا ہے۔ بڑے بڑے فن خواں اور زور آور لوگ اذیت سے بے بس ہو کر بچوں کی طرح بلکتے ہیں اور فقیروں کی طرح رحم کی بھیک مانگتے ہیں۔ استاد کاربین بھی یہی کر رہا تھا۔ اس کا ٹخنا چکنا چور تھا اور میری دسترس میں تھا۔ اس سے اپنے بچاؤ کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے قدم بڑھا کر اس کے ٹخنے پر ہلکی سی ٹھوکر ماری۔ وہ تڑپ گیا۔ ناچ حرامزادے، میں نے بے پناہ غضب سے کہا۔ استاد کاربین نے بے بسی سے پہلے میرے ریوالور اور پھر اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا۔ یکبارگی اس کی ساری فن خوانی ناک کے راستے بہ گئی۔ وہ رتیلی دیوار کی طرح گرا اور میرے قدموں میں بکھر گیا۔ اپنی جان کو عذاب سے نکالنے کے لیے وہ بے ہوش ہونے کی اداکاری کر رہا تھا۔ اس کے حاضر دماغی نے مجھے دل ہی دل میں مسکرانے پر مجبور کر دیا، لیکن میں اسے ایسے چھوڑنے والا نہیں تھا۔ میں نے اسے کھینچ تان کر دوبارہ دیوار کے سہارے بٹھا دیا۔ وہ کبھی دائیں اور کبھی بائیں طرف گر جاتا تھا۔ میں نے اسے ایک طرف سے سہارا دیا۔ صفدر وہ پگڑی لاؤ، میں نے فرش پر پڑی سیاہ پگڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ صفدر نے فوراً میری ہدایت پر عمل کیا۔ میں نے کاربین کے ہاتھ کس کر پشت پر باندھ دیے اور صفدر سے کہا کہ وہ اسے سنبھال کر رکھے۔ پھر میں ساتھ والے کمرے سے ایک دوپٹہ، پیتل کے 2 بندے اور لپ اسٹک لے آیا۔ یہ اشیاء مجھے اس صندوق سے ملی جو چارپائی کے نیچے پڑا ہوا تھا اور جس کی اوٹ میں مجھے چھپنے کی جگہ ملی تھی۔ کاربین بدستور بے ہوش پڑا تھا، یعنی بے ہوش بنا پڑا تھا۔ میں نے اس کے کانوں میں بندے ڈال دیے اور سر پر دوپٹہ پھیلا دیا۔ بعد ازاں لپ اسٹک سے اس کے ہونٹ رنگنے لگا۔ کاربین اپنے سر کو دائیں بائیں جھٹکے دینے لگا۔ وہ عجیب مصیبت میں پھنسا ہوا تھا۔ عورت بننے کی ذلت بھی برداشت نہیں کر پا رہا تھا اور ہوش میں آ کر مزاحمت کرنے کا رزق بھی نہیں لے سکتا تھا، کیونکہ ایسی صورت میں اس کا ٹخنا پھر ٹھوکروں کی زد میں آ جاتا۔ وہ بے ہوشی کا ڈرامہ رچائے ہوئے جو تھوڑی بہت مزاحمت کر سکتا تھا کر رہا تھا۔ اس طرح پھر اس سر پر کامدار دوپٹہ اور کانوں میں بندے، کاربین کی صورت قابل دید تھی۔ صفدر بھی اپنی چوٹیں بھول کر مسکرانے پر مجبور ہو گیا تھا۔ میں نے قریبی پرچھتی سے کیمرہ اٹھایا اور فلیش گن چارج کر کے کھٹا کھٹ کاربین کی کئی تصویریں اتار لیں۔ دیوار کے سہارے ٹانگیں پھیلائے پڑا وہ جتنا مضحک کا خیز لگ رہا تھا شاید میں بیان نہ کر سکوں۔ اس کے ساتھ ہی خشک ہونٹوں پر زبان پھیر رہے تھے اور فریادی نگاہوں کی زبان میں مجھے صلہ رحمی کی تلقین کر رہے تھے۔ سب سے پتلی حالت باوے کی تھی۔ وہ جانتا تھا یہ سارا بکھیڑا اسی کا پھیلایا ہوا تھا۔ نہ وہ شہامت کی بہن پر بری نظر ڈالتا، نہ صفدر کے مداخلت پر اسے اپنی جھگی سے بھاگنا پڑتا، نہ انتقام کی خاطر وہ استاد کاربین کو اس 4 دیواری میں لاتا، اور نہ استاد یوں یادگار طریقے سے ذلیل و خوار ہوتا۔ میں نے سب سے پہلے باوے ہی کو تختہ مشق بنایا۔